हमारे गलों में डाले रखिएगा। आपको वास्ता है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाज रख लीजिए, नवाज दीजिए, साए में रखिए, बना में रखिए, खाली न भेजिए, झोलियाँ भर कर भेजिए, मुरादों का हुसूल हो। तवज्जो की ज़रूरत है, इनायत की ज़रूरत है, करम की ज़रूरत है, मेहरबानी ख़ास की ज़रूरत है। आपको लाज है, आपको शर्म है, दिलों का हाल जानने वाले रोशन ज़मीर महबूब इलाही है। या हुजूर हाजित बंदों की हाजित बरासत का अता फरमा दीजिएगा, या गरीब नवाज करम फरमा दीजिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख्वाजा खाजिका मोइनुद्दीन अशरफ औलिया रूह ज़मीन, कार फरमाए सबा सैयारा बरसरीरे सुबहर कुतुबुद्दीन, चाहे आलम पनाहे मुल्के बका बंदे खास हक फरीदुद्दीन, खुसरवे ताज बख्श बादशाहां पे नज़्बे जहां निज़ामुद्दीन, हादिये गुमराहान दश्ते जलाल दर तरीक़े हुदा नज़ीरुद्दीन, साकिन अदन मादिन असरार राह मौला नुमाए फ़खरुद्दीन, इलाही ताबूत खुर्शीद माही चिराग़े चिश्तियाँ रा रोशनाई। या हुज़ूर हम सब गुलाम आपकी बारगाह में हाजिर दरबार है, हम सब की हाज़रियाँ ज़ियारतें दुआएं दरख्वास्त इल्तिजाएं अर्ज़ियाँ कबूल फरमा ले, और खुदावंद करीम से दुआ फरमा दीजिए हम सब की बिगड़ियाँ बन जाएं, मुरादें पूरी हो जाएं। जो जिस मकसद को लेके आपकी बारगाह में हाजिर हुआ है यहाँ से खाली ना जाए, महरूम ना जाए, झोलियाँ भर कर जाए। या हुजूर तवज्जो की ज़रूरत है, जो बीमार हाल है उनकी बीमारियों में शिफा अता हो जाए। या हुजूर जो बेरोज़गार है उनको रोज़गार अता हो जाए, और जिनके रोज़गार है उनमें बरकतें और तरक्की अता हो जाए। या हुजूर जो औलाद है उनको औलाद अता हो जाए। या हुजूर जो कर्जदार है उनके कर्जे अता हो जाए। या हुजूर जो मुकदमात में गिरफ्तार है, जो हक पर उनमें फतयाबी हासिल हो जाए। या हुजूर जिन बच्चों की शादियाँ नहीं उनकी शादियाँ हो जाएं, जिनकी शादियाँ हो गई है वो लोग अपने घरों में सुकून के साथ रहें। जम्मू कश्मीर अमन हो, सारे हिंदुस्तान में अमन हो जाए। या हुजूर जिन जिन लोगों ने दुआओं के लिए कहा है, हम सब की दुआओं को कबूल फरमा लीजिए, करम फरमा दीजिए, सबका भला हो, सबकी खैर। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या हुजूर भाई साहब को भी कामयाबी तो हो जाए, नवाज दें, साए में रख दे, पना में रख दे, साड़ी न भेजे, झोलियाँ भर कर भेजे, मुरादों का हुसूल हो। तवज्जो की ज़रूरत है, इनायत की ज़रूरत है, करम की ज़रूरत है, मेहरबानी ख़ास की ज़रूरत है। आपको लाज है, आपको शर्म है, दिलों का हाल जानने वाले हैं, रोशन ज़मीर है, महबूब इलाही हैं। या हुजूर मेरी वालदा को भी सेहत अता हो जाए, मेरी अहलिया को भी सेहत अता हो जाए, मेरे पीरो मुर्शिद हाशमी मियाँ कचौचवी को भी सेहत तंदुरुस्ती अता हो जाए, मेरे दोनों बच्चे भी आबाद रहें, सैयद अब्दुल्ला हुसैन निज़ामी, सैयदना अलीना लारेब निज़ामी, दोनों के नसीब अच्छे हो जाएँ, तैयब निज़ामी को भी सेहत अता हो, मेरी बहनें भी आबाद रहें, उनके शौहर उनके बच्चे भी आबाद रहें, मेरी फुफियाँ भी आबाद रहें, उनके शौहर उनके बच्चे भी आबाद रहें, मेरे तमाम बिरादरी वाले ख़ानदान वाले भी आबाद रहें, मेरे तमाम मुरीदान और खलीफा भी आबाद रहें। बहुत लोगों ने दुआओं के लिए कह रखा है, सबकी दुआएं कबूल हो, सबकी तमन्नाओं का हुसूल हो जाए। या हुजूर जैसे भी आप ही के कहलाते हैं, या हुजूर तवज्जो फरमा दिए, हमारा पैगाम खुदावंद करीम तक पहुँचा दीजिएगा। आपको वास्ता है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाज रख लीजिए, नवाज दीजिए, साए में रखिए, पनाह में रखिए। बड़ी आस लेके आए हैं, बड़ी मुराद लेके आए हैं, बड़ी तमन्ना लेके आए हैं। बहुत लोगों ने दुआओं के लिए कह रखा है, सबकी दुआएं कबूल हो। बहुत लोग परेशान हाल है, ज़मीनी और आसमानी बलायातों से घिरे हुए हैं, अब गैब से उनकी मदद हो जाए। या हुजूर बहुत लोग परेशान हाल है, नौकरियाँ छुट गई हैं, अब गैब से मदद हो जाए, और जिनकी लगी हुई हैं उनमें बरकतें अता हो जाए। बहुत लोग परेशान हाल है, कारोबार तबाह हो गए, अब गैब से उनकी मदद हो जाए, और जिनके लगे हुए हैं उनमें बरकतें अता हो जाए। बहुत लोग परेशान हाल है, शादियाँ रुकी हुई हैं, गैब से उनकी मदद हो जाए, और जिनकी हो गई हैं वो लोग अपने घरों में सुकून के साथ रहें, इत्तेफाक के साथ रहें, मोहब्बतों के साथ रहें। बहुत लोग परेशान हाल है, अभी तक बे औलाद है, उस गैब से उनकी मदद हो जाए। बहुत लोग परेशान हाल है, या हुजूर तरह तरह से परेशान है, आप तो सब कुछ जानते हैं, दिलों का हाल रोशन है,
کرم فرما دے, ہماری دعاؤں پہ آمین کہہ دے. یا حضور بہت لوگوں نے نامزد دعاؤں کے لیے کہا ہے, یا حضور توجہ فرما دے. ناصر بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے, فیصل موتی والا ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے, سلیم صاحب ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے. یا حضور خلیق الزمان دیو اس کی فیملی بھی آباد ہو جائے, غلام صابر صاحب ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے, منصور بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے. توجہ فرما دے. یا حضور توجہ کی ضرورت ہے, اقبال بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے. یا حضور یحییٰ بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے, سہیل بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے. توجہ فرما دیں. امین بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے, ادریس بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے, مناب بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے. توجہ فرما دے. یا حضور محمد اس کی فیملی بھی آباد ہو جائے, فرحان اس کی فیملی بھی آباد ہو جائے, عطاء اللہ صاحب ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے, عمران بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے. توجہ فرما دے. یا حضور عرفان بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے. یا حضور ہاشم اس کی فیملی بھی آباد ہو جائے. توجہ فرما دیں. یا حضور عنایت فرما دیں. الطاف بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے, صادق مدنی ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے, عبدالمتین چودھری ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے. توجہ فرما دے. یا حضور عنایت فرما دے, کرم فرما دے. بہت لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہہ رکھا ہے, تسلیم تینوں بہنیں اس کی فیملی بھی آباد ہو, اسلام الدین صاحب ان کی فیملی بھی آباد ہو, اشفاق افسار صاحب ان کی فیملی بھی آباد ہو, افشار عالم صاحب ان کی فیملی بھی آباد ہو. توجہ فرما دیں. یا حضور ادریس صاحب ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے, اکبر بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے, اسماعیل بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے. توجہ فرما دیں. یا حضور جیسے بھی یہاں بھی کہلاتے ہیں. یا حضور احمد ایچ معلم صاحب ان کی فیملی بھی آباد, مسز معلم ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے, سکندر صاحب ان کی فیملی بھی, عبد الرحمان صاحب ان کی فیملی بھی, ضیاء الدین صاحب ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے. توجہ فرما دیں. یا حضور ہارون قادری صاحب ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے. توجہ فرما دیں. اشرف علی قادری صاحب ان کی فیملی, محمد منصور صاحب ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے. توجہ فرما دیں. کوئی بھی آپ کی چوکٹ سے خالی نہ جائے, دامن پھیلائے ہیں ہمارے دامنوں کو مرادوں سے بھر دیجیے گا. یا حضور لاج رکھ لی, منا بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے, معین الدین صاحب ان کی فیملی بھی آباد, معین الدین صاحب ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے. توجہ فرما دے. یا حضور بہت لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہہ رکھا ہے, عظما اس کی فیملی بھی آباد ہو جائے, ہینا اس کی فیملی بھی آباد ہو, ظفر بھائی ان کی فیملی بھی, نذیر احمد خان یاری ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے, نادیہ خان یاری ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے. توجہ فرما دیں. یا حضور متو صاحب ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے, فاروق بھائی ان کی فیملی بھی آباد ہو جائے. بہت لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہہ رکھا ہے, سب کی دعائیں قبول ہوں, سب کی تمناؤں کا حصول ہو جائے. یا حضور جتنے لوگوں نے, تمام ہندوستان کے گوشے گوشے سے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے, سب کی دعائیں قبول ہو. تمام دنیا کے گوشے گوشے سے لوگ دعاؤں کے لیے کہتے ہیں, سب کی دعائیں قبول ہو. اس غلام کی بھی لاج رکھ لے. سید سعدی سرور حسین نظامی سجاد نے جنہیں آج تک نوازا ہے, میری آنے والی نسلوں کو بھی نوازیے گا, کرم فرما دیجیے گا. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام الحمد للہ رب العالمین.